पुराने ज़माने की बात है जब सल्तनतों के महल चिरागों की रोशनी में जगमगा करते थे और हवा में मुश्क व अंबर की खुशबू बसी रहती थी। उन्हीं दिनों एक सल्तनत के किनारे एक बोसीदा मगर पुरसुकून झोंपड़ी में एक यतीम औरत रहती थी जिसका नाम रेहाना था। रेहाना की जिंदगी दुखों के ताने बाने से बनी थी। बचपन में माँ बाप का साया उठ गया, रिश्तेदारों ने मुंह मोड़ दिया और किस्मत ने जैसे उसके लिए तन्हाई लिख दी थी। मगर उसकी आंखों में अजब सी रोशनी थी, जैसे उम्मीद का चिराग कभी बुझने न पाए। वो हर सुबह सूरज को देखकर मुस्कुरा देती, जैसे कह रही हो, मैं अभी हारी नहीं। रेहाना का गुजर बसर अपने हाथों से बने कपड़े बेचकर होता था। उसकी सादगी और हया ने गांव के सब लोगों को मुतासुर कर रखा था। मगर उसके दिल के किसी कोने में एक अनकही तमन्ना भी थी कि कभी कोई आए जो उसके जख्मों को समझे, जो उसकी तन्हाई को महसूस करे। उसी सल्तनत के मरकज में एक अजीम महल था जहां शहजादा जरियान रहता था, बादशाह का अकलौता बेटा, खूबसूरती और रोब का पैकर। मगर उसकी आंखों में भी एक उदासी बसी हुई थी, जैसे उसकी शान शौकत के पीछे कोई खामोश खला छुपा हो। बादशाह दिन रात अपनी सल्तनत के कामों में मसरूफ रहता और शहजादा अक्सर महल की दीवारों के सन्नाटे में गुम रहता। वो अक्सर अपने महल की बालकोनी से नीचे के गांव को देखता, जहां आम लोग हंसते, जीते और मोहब्बत करते थे। एक दिन जब वो शिकार के बहाने महल से निकला तो किस्मत ने अपना पहला खेल दिखाया। वो घोड़े पर सवार जंगल के किनारे पहुंचा ही था कि अचानक घोड़ा फिसल गया और शहजादा एक नदी के किनारे जा गिरा। नदी के दूसरे तरफ रेहाना कपड़े धो रही थी। उसने जब एक जख्मी जवान को पानी में गिरते देखा तो भागकर उसके पास पहुंची। वो नहीं जानती थी कि ये कोई आम शख्स नहीं बल्कि उस सल्तनत का शहजादा है। रेहाना ने अपने दुपट्टे को फाड़कर जरियान के जख्म बांधे, पानी पिलाया और उसे अपने झोंपड़ी तक ले आई। जब शहजादे ने होश संभाला तो उसने खुद को एक अजनबी मगर नर्म लहजे वाली औरत के सामने पाया। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी और आंखों में ऐसा सुकून जिसकी तलाश शायद शहजादा बरसों से कर रहा था। जरियान ने आहिस्ता से कहा, मैं कहाँ हूं? रेहाना ने नरमी से जवाब दिया, आप महफूज हैं मगर जख्मी भी, अब आराम कीजिए। शहजादा कुछ बोल ना सका, बस उसकी आवाज में ऐसा इत्मीनान था कि दिल की थकन लम्हे भर में दूर हो गई। उस दिन से किस्मत के धागे खामोशी से जुड़ने लगे। एक तरफ यतीम औरत थी जो अपनी तन्हाई में मोहब्बत का मफहूम भूल चुकी थी, और दूसरी तरफ वो शहजादा जिसने दौलत के बावजूद दिल की खाली जगह कभी पुर ना पाई थी। किसी को खबर न थी कि नदी के किनारे शुरू होने वाला ये इत्तेफाक आने वाले दिनों में सल्तनत के नक्शे तक को बदल डालेगा। अगली सुबह जब शहजादा जरियान ने आंख खोली तो सूरज की किरणें रेहाना की झोपड़ी की छत से छिन छिन कर उसके चेहरे पर पड़ रही थी। झोपड़ी में खुशबू थी, मिट्टी और सब्र की खुशबू। रेहाना चूल्हे के पास बैठी दलिया पका रही थी, उसके दुपट्टे के किनारे पर धूप खिल रही थी। शहजादे ने उसे देखा तो जैसे वक्त थम सा गया। उसके दिल में पहली बार एक अजीब सा सुकून उतरा जो महल के रेशमी पर्दों में कभी नहीं मिला था। रेहाना ने जब देखा कि वो जाग गया है तो मुस्कुरा कर बोली, अब कैसा महसूस कर रहे हैं? शहजादा कुछ देर तक उस आवाज को सुनता रहा, जैसे किसी ने उसके जख्म पर मरहम रख दिया हो। फिर बोला, ऐसा लगता है जैसे बरसों बाद किसी ने मुझे बुलाया हो। रेहाना ने नजरें झुका ली, मैं तो बस अपनी जिम्मेदारी निभा रही हूं। शहजादा हंस दिया, अगर हर जिम्मेदारी इतनी मेहरबान होती तो सल्तनत में कोई तन्हा न रहता। रेहाना के दिल में एक अनजानी लर्जिश उठी। वो उसकी असल पहचान से बेखबर थी, मगर उसके लहजे में वो नरमी थी जो आम लोगों में शाजी मिलती है। दिन गुजरते गए, जरियान का जख्म भरने लगा और हर दिन के साथ उनके दरमियान खामोश गुफ्तगू बढ़ती गई। वो दोनों नदी के किनारे बैठते, शाम को चांद देखते और छोटी छोटी बातों पर मुस्कुरा उठते। जरियान अक्सर आसमान की तरफ देखकर कहता कि अगर कभी मौका मिला तो मैं तुम्हें एक ऐसा घर दूंगा जहां छत नहीं बल्कि आसमान हो। रेहाना हंसकर जवाब देती, शहजादे ख्वाब नहीं देखते, वो ख्वाब पूरे करते हैं। मगर उसे क्या खबर थी कि जिसे वो एक आम मुसाफिर समझ रही है वही उस सल्तनत का शहजादा है। एक दिन जब जरियान की सेहत बिल्कुल बहाल हो गई तो महल से सिपाही उसकी तलाश में निकले। वो गांव-गांव खबर पूछते फिर रहे थे। जरियान ने देखा कि कुछ सिपाही उस सिमत आ रहे हैं जहां रेहाना की झोपड़ी थी।
اس کا دل دھڑکنے لگا۔ اس نے جلدی سے اپنے زخموں کے نشان چھپائے اور ریحانہ سے کہا، اگر کوئی تم سے پوچھے تو کہنا میں تمہیں نہیں جانتا۔ ریحانہ نے حیرت سے پوچھا، کیوں؟ کیا تم کوئی جرم کر کے آئے ہو؟ زریان کی آنکھوں میں اداسی تھی۔ نہیں، مگر کبھی کبھی حقیقت بتانا سب کچھ چھین جاتا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ باہر نکلا اور اگلے ہی لمحے سپاہیوں نے اسے جھک کر سلام کیا۔ جہاں والا، آپ سلامت ہو، بادشاہ سلامت بے قرار ہیں۔ ریحانہ یہ منظر دیکھ کر پتھر کی مورت بن گئی۔ اس کے لبوں سے ایک ہی جملہ نکلا، شہزادے آپ؟ زریان خاموش کھڑا رہا۔ اس کے دل میں خوشی نہیں، شرمندگی تھی۔ وہ آگے بڑھا، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، میں زریان ضرور ہوں، مگر وہ شخص نہیں جو محل میں رہتا ہے۔ پھر وہ مڑ گیا، سپاہیوں کے ساتھ محل کی طرف چل دیا، پیچھے مٹی کے بادل اور ایک ٹوٹی ہوئی خاموشی چھوڑ کر۔ ریحانہ کے ہاتھوں سے دوپٹہ سرک گیا اور ندی کی لہریں اس کے آنسوؤں کا عکس بن گئیں۔ اس رات چاند بھی بادلوں میں چھپ گیا، جیسے آسمان کو بھی اس جدائی کا غم ہو۔ کچھ دنوں بعد زریان محل واپس چلا گیا، مگر اس کے دل میں ریحانہ کی یاد ہر لمحے زندہ تھی۔ محل کی ریشمی پردوں کے بیچ بھی وہ اس کی سادہ مسکراہٹ اور ندی کے کنارے کی نرم ہوا یاد کرتا رہتا۔ ہر شام وہ بالکنی میں کھڑا ہو کر ندی کی طرف دیکھتا اور سوچتا، اگر وہ میرے پاس ہوتی تو یہ لمحے کتنے حسین ہوتے۔ گاؤں میں بھی ریحانہ کے دل میں شہزادے کی یاد نہ جانے کتنی بار آسمان کے ستاروں سے بات کرتی اور خاموش آنکھوں سے دعا بھیجتی۔ یوں دن اور رات ایک دوسرے کے بغیر گزرنے لگے، مگر قسمت نے ان کے راستے پھر ملا دیے۔ ایک دن بادشاہ نے اعلان کیا کہ محل میں ایک میلہ لگایا جائے گا تاکہ لوگ خوشیاں بانٹیں اور شہزادہ اپنی رایا سے ملاقات کرے۔ ریحانہ بھی گاؤں کے دوسرے لوگوں کے ساتھ میلے میں پہنچی۔ وہ اپنے سادہ کپڑوں میں تھی، مگر اس کی آنکھوں کی روشنی، دل کی سادگی اور محبت کی عاجزی اسے سب سے ممتاز بناتی تھی۔ زریان جب میلے میں داخل ہوا تو اس کی نظر سب سے پہلے ریحانہ پر پڑی۔ وہ پلکیں جھپکائے، دل کی دھڑکن تیز، مگر قدم جم گئے۔ ریحانہ نے بھی اسے پہچان لیا، مگر فخر و حیا سے اس نے نظریں جھکا لیں۔ لوگ ہجوم میں مصروف تھے، مگر دونوں کی دنیا بس ایک دوسرے کے گرد گھوم رہی تھی۔ زریان نے آہستہ قدم بڑھائے اور کہا، ریحانہ، میں جانتا ہوں میں محل کی زرق برق دنیا میں ہوں، مگر تمہارے بغیر یہ دنیا کچھ بھی نہیں۔ ریحانہ نے سر ہلا کر جواب دیا، شہزادے، تمہاری دنیا میرے لیے بڑی اور عجیب ہے، مگر میرے دل کی سچائی کو نہیں بدل سکتی۔ زریان نے جھک کر اس کا ہاتھ پکڑا اور وہ دونوں خاموشی کے لمحے میں ایک دوسرے کی روح کو سمجھ گئے۔ میلے کی روشنی، ہجوم کی آوازیں سب دھندلی ہو گئیں، بس یہ دو دل ایک دوسرے کی موجودگی میں کھل اٹھے۔ مگر خوشی کی گونج زیادہ دیر نہ ٹھہری۔ محل کے وزیر نے آ کر شہزادے سے کہا، جہانے والا، بادشاہ چاہتے ہیں کہ آپ فوراً واپس آئیں، سلطنت کے کام اہم ہیں۔ زریان نے رنجیدہ لہجے میں کہا، وزیر صاحب، دل کی خوشی بھی اتنی ہی اہم ہے جتنی سلطنت کے کام۔ وزیر نے اسے مجبور کرنے کی کوشش کی، مگر زریان نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی اور پھر فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنی محبت کے بغیر سکون نہیں پائے گا۔ اس نے سب کو کہہ دیا، بادشاہ سلامت، میری سلطنت کو تم سنبھالو، مگر میرا دل اب اس یتیم عورت کے پاس ہے جس نے میری روح کو چھو لیا۔ گاؤں کے لوگ حیران ہو گئے، مگر ریحانہ کے دل میں ایک عجیب سکون اور خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ زریان نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور بولا، ہماری تقدیر اب الگ نہیں، یہ لمحے ہمیشہ ہمارے ہوں گے۔ ریحانہ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، شہزادے، اب ہم دونوں کا سفر ایک ساتھ شروع ہوگا، چاہے دنیا کچھ بھی کہے۔ یوں میلے کی روشنی میں ہجوم کے بیچ دو دل ایک دوسرے کو پا گئے، ایک یتیم عورت کی سادگی اور ایک شہزادے کا دل جو رسم و رواج، دولت اور محل کی دنیا سے آزاد ہو کر صرف محبت کے لیے جیتا تھا۔ اس دن سے وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ چلنے لگے، ہر قدم پر ہنسے، ہر لمحے کی قدر کی، اور گاؤں و محل کی کہانیوں میں اپنی مثال چھوڑ گئے کہ محبت کس طرح تقدیر کے ہر امتحان سے مضبوط نکلتی ہے۔ چند دنوں بعد زریان نے فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنی محبت اور دل کی سچائی کو دنیا کے سامنے لے آئے گا۔ محل میں ایک شاندار تقریب کا اعلان کیا گیا تاکہ وہ اپنی رعایا کے سامنے اپنا دل کھول سکے اور ریحانہ کو اپنی زندگی کی ہمسفر بنائے۔ گاؤں کے لوگ جو ریحانہ کو جانتے تھے حیرت و خوشی سے تیار ہو گئے اور پورا محل اس دن کی آمد کے لیے چمک رہا تھا۔ زریان نے سب سے پہلے ریحانہ کو مدعو کیا، جو اپنی سادگی اور عاجزی کے ساتھ پہنچی، مگر اس کی آنکھوں میں اتنی روشنی اور وقار تھا کہ محل کے تمام شاہانہ لباس دھندلے لگنے لگے۔
शहजादे ने जब उसे देखा तो दिल की धड़कन रुक सी गई, मगर उसने हिम्मत करके कदम बढ़ाया और नर्म लहजे में कहा, रेहाना, मैंने महल की दुनिया की चमक और दौलत सब देखी, मगर सब कुछ बेमानी है जब तक तुम्हारे बगैर ये लम्हे मुकम्मल नहीं होते। रेहाना ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ नजरें झुकाकर कहा, शहजादे, तुम्हारी दुनिया बड़ी है, मगर मेरी सादगी का दिल भी बड़ा है, क्या तुम उसे समझोगे? जरियान ने हाथ बढ़ाया, उसका हाथ पकड़ा और कहा, मेरी दुनिया तुम्हारे साथ मुकम्मल है, तुम्हारे बगैर कोई महल, दौलत या ताज मेरे लिए मानी नहीं रखते। वहां मौजूद लोग खामोश हो गए, जैसे वक्त थम गया हो। बादशाह ने भी हैरत से कहा, बेटा, तुम्हारी मोहब्बत तुम्हारे फैसले पर गालिब है, ये वाकई नायाब है। रेहाना ने दिल की आजिज़ी के साथ कहा, मैं सिर्फ वही चाहती हूँ जो तुम दिल से चाहते हो। और यूं दोनों की नजरें आपस में जुड़ गईं, दिल की जुबान में बगैर किसी लफ्ज के सब कुछ कह गई। उस दिन से न सिर्फ महल और गांव बल्कि पूरी सल्तनत में ये बात फैल गई कि मोहब्बत सच्चाई, सब्र और कुर्बानी से हमेशा जीतती है। शहजादा जरियान ने अपने महल के दरवाजे रेहाना के लिए खोल दिए, मगर वो अपने गांव की सादगी को भी कभी नहीं भूली। वो दोनों शाम के वक्त नदी किनारे बैठते, गुजरे दिनों की यादें बांटते और मुस्तकबिल के ख्वाब बुनते। गांव वाले उन्हें देखकर कहते, यही है असल मोहब्बत, जो दौलत, महल और दरबार से आज़ाद होकर सिर्फ दिल की रोशनी में जीती है। यूं शहजादा और यतीम औरत की कहानी एक खुशगवार अंजाम तक पहुंची, जहां दिल की पाकीज़गी, एतमाद और नरमी ने तकदीर के तमाम रकावटों को अबूर किया। उस दिन से वो दोनों एक दूसरे के साथ हर लम्हा जीते, हर खुशी बांटी और हर दुख में साथ रहे। महल की रोशनी और गांव की सादगी दोनों ने मिलकर उनकी जिंदगी को ऐसे रंग दिए कि लोग नस्लों तक इस मोहब्बत की मिसाल देते रहे। और यूं ये दास्तान, जिसकी इब्तिदा एक हादसे और अजनबियत से हुई थी, मोहब्बत, एहतराम और यकजहती की अलामत बन गई, जिसने साबित किया कि दिल की सच्चाई सबसे बड़ी सल्तनत है और सच्चाई और मोहब्बत हमेशा अपनी मंजिल पा लेते हैं, चाहे राहें कितनी ही मुश्किल क्यों ना हों।